मंसूर हसन खान साहब, आप फरमाइएगा कि एक बार फिर हमारे यहाँ बात हो रही है इस मौजू पे। हम इससे पहले भी कई बार आपसे बात कर चुके हैं। आपने देखा कि पूरा एक माहौल बन रहा है कि जी कि ये आईपीपीज़ जो हैं ये वायबल नहीं हैं, ये रिप ऑफ है, इनको हमें रिविज़िट करना चाहिए। इसमें ज़ाहिर है कि चाइनीज़ आईपीपीज़ भी हैं, दूसरे आईपीपीज़ भी हैं जो हमारी लोकल कंपनीज़ भी हैं। बहरहाल इसमें तो गवर्नमेंट भी शामिल है और एक आम सा माहौल, एक परसेप्शन बन रहा है, एक पब्लिक ओपिनियन बन रहा है कि चाहे कुछ हो हमें इसको रीविज़िट करे, चाहे हमें ब्रीच करना पड़े, कुछ इस किस्म की सूरत हाल हो। और हमारे लिए बहुत तकलीफ़ दे रहे हैं पिछले कई साल जब हमने इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स को ऑनर नहीं किया है। क्या ये जो एग्रीमेंट्स है जिसमें पाकिस्तान की ऑब्वियसली सॉवरेन गारंटी मौजूद है, चाइनीज़ माहिदों के जो हैं वो इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स हैं, इंटरनेशनल जुरिसडिक्शंस हैं, क्या वाकई इसकी कोई पाकिस्तान कभी सोच सकता है कि इन माहिदों को अपने तौर पे विदाउट ये म्यूचुअल एग्रीमेंट या म्यूचुअल कंसिडरेशंस इसको रिविज़िट कर ले, और क्या इसकी बड़ी हैवी कॉस्ट होगी? जी गवर्नमेंट साहब, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करूंगा कि आपने इस अहम टॉपिक पे मुझे मौका दिया कि मैं अपने ख़यालात का इज़हार कर सकूं। गवर्नमेंट साहब, मेरा नहीं ख्याल कि ये कोई ऐसी चीज़ है जिसमें हम यूनिलेटरली चाइनीज़ को कंपेल कर सकें या किसी भी लेंडर को या किसी भी आईपीपी को कंपेल कर सकें कि जी आप हमारे कहने पे ये जो कर्ज़े हैं इनको, पहले हम इसको रीस्केड्यूलिंग कहते थे, आजकल जो नई टर्म इंट्रोड्यूस हुई है वो रीप्रोफाइलिंग हुई है कि ये जो कर्ज़े हैं या जो प्रोजेक्ट हैं इनको जो है आप वो रीप्रोफाइल कर दें या रीस्ट्रक्चर कर दें। मेरा नहीं ख्याल कि कोई कानून में इस तरह की कोई गुंजाइश मौजूद है। हैविंग सेड दिस, जो हमारे पाकिस्तान में दो कवानीन हैं या दो रिजीम कह लें, एक रिजीम है जो कि डोमेस्टिक आर्बिट्रेशन से डील करता है और दूसरा रिजीम है जो इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन से जो है वो डील करता है। जो इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन का जो रिजीम है वो एक 1958 का यूनाइटेड नेशंस कन्वेंशन है जो कि इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन के अवॉर्ड्स की इन्फोर्समेंट से जो है वो डील करता है। और मोस्ट रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की एक नहीं बल्कि दो जजमेंट्स आई हैं जिसमें मेरे ख्याल में बदकिस्मती से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो पोजीशन ली है वो उन्होंने ये पोजीशन ली है कि जो कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, क्योंकि पहले जो एक ख़्याल था वो ये था कि इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन का ये मतलब है कि जहाँ पे दो पार्टीज़ दो मुख्तलिफ़ मुल्कों से हों, यानी एक पार्टी जो है पाकिस्तान से है या गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से है और एक पार्टी दूसरे मुल्क से है, तो वही जो डिस्प्यूट रेजोल्यूशन होएगी थ्रू इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन, वो इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन की मद में आएगी, यानी कि दो पार्टीज़ जो हैं वो दो मुख्तलिफ़ मुल्कों से होंगी। अभी जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की दो जजमेंट्स आई हैं उसमें उन्होंने ये होल्ड किया है कि जो चाहे दोनों पार्टीज़ एक ही मुल्क से हों यानी दोनों पाकिस्तान से हों, उस सूरत में भी जो डिस्प्यूट रेजोल्यूशन होएगी वो थ्रू इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन। तो खान साहब, इसका मतलब ये कि ये सिर्फ चीनी मामला नहीं है, जो पाकिस्तानी आईपीपीज़ हैं उनको अगर हम ऑनर नहीं करेंगे तो वो इंटरनेशनल ज्यूरिसडिक्शन में जाके इसको चैलेंज कर सकते हैं और वहाँ के इंटरनेशनल जो ये कोर्ट्स हैं वो इस पे एक्शन कर सकती है। और परहैप्स ऐसा हुआ है जब हमने डिफ़ॉल्ट किया है लोकल आईपीपीज़ के साथ कि वो परहैप्स उन्होंने अप्रोच किया या उन्होंने कहा कि वो लंदन जाएंगे और फिर इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन के लिए दरवाज़ा नॉक करेंगे। तो ये दरवाज़ा भी बंद है कि ना हम लोकल आईपीपीज़ के साथ इन कॉन्ट्रैक्ट्स को ब्रीच कर सकते हैं या यूनिलैटरली इनको रिविज़िट कर सकते हैं, और ना ही चाइनीज़ के साथ कर सकते हैं। ये दोनों का एक ही मामला है। खान साहब, उस पर जो एक जो बात मैं जो करना चाहूँगा वो ये है कि हमारे जब भी कोई एग्रीमेंट किया जाता है तो वो एक इंतहाई जल्दी में किया जाता है कि जी ऊपर से वज़ीर आज़म साहब को ऑर्डर है तो जल्दी जल्दी जो है वो साइन करें, और जब वहाँ पे जो वकला की जो या तो मुशावरत प्रॉपर नहीं ली जाती या वकला से ये कहा जाता है कि जी आपको ये ओपिनियन देनी है। मसलन आपको याद होगा कि कुछ अर्सा पहले हुकूमत पाकिस्तान ने सऊदी अरेबिया से कोई लोन लिया था
اور وہ جو لون سعودی عربیہ سے انہوں نے لیا تھا اس میں جو گورننگ لا تھا وہ سعودی لا تھا، اور جو ڈسپیوٹ ریزولوشن ہے وہ بھی سعودی عربیہ میں ہونی تھی۔ اب میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ پاکستان میں کوئی ایک بھی آپ کے پاس ایسا لیگل ایکسپرٹ نہیں ہوگا جس کو پتہ ہو کہ سعودی لا کیا ہے اور سعودی عربیہ میں ڈسپیوٹ ریزولوشن جو ہے وہ کیسے ہوئے گی۔ اب یہ جو چائنیز معاہدے ہوئے تھے، مجھے یقین ہے کہ ان کے سب میں جو ہے وہ انٹرنیشنل ڈسپیوٹ ریزولوشن ہوئے گی۔ اب وہ ڈسپیوٹ ریزولوشن آپ کی لندن میں ہونی ہے، وہ شنگھائی میں ہونی ہے، اس میں گورننگ لا کیا ہے یہ کسی کو پتہ نہیں ہے، کم از کم یہ جو ہے مجھے پتہ نہیں ہے۔ دوسری بات میں جو ایک عرض کرنا چاہتا ہوں جی، میں پچھلے 27-28 سال سے یہی کام کر رہا ہوں، اور ہمارے یہ سمجھا جاتا ہے کہ جی اگر انٹرنیشنل ڈسپیوٹ ریزولوشن ہوئے گی تو بڑا ہی وہ منصفانہ ہوتی ہے، اور بڑا اس میں جو ہے وہ ایک انصاف کے اصولوں کا جو خیال رکھا جاتا ہے۔ میں آپ کو اپنے 27 سال کا میں جو ایکسپیرینس ہے اس کو میں سامنے رکھ کے ایک بات آپ سے بالکل اعتماد کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ اگر نیو یارک میں یا لندن میں یا فرانس میں لوگ خودکشیاں کر رہے ہوں گے، دو بھائی اپنے آپ کو بجلی کا بل دینے یا نہ دینے کی وجہ سے قتل کر رہے ہوں گے، سڑکوں پہ جلوس نکلے ہوں گے، تو وہاں کی جو کورٹس ہیں وہ اس کو کہیں گی کہ جی یہ فنڈامنٹل چینج ان سرکمسٹانسز ہے، دس از اے سچویشن آف ڈسٹریس، یس ان حالات میں جو ہے وہ ری نیگوشیٹ کیا جا سکتا ہے۔ لیکن جب پاکستان جیسے ملک میں لوگ خودکشیاں کر رہے ہوں گے، یہاں پہ جو ہے وہ جلوس نکل رہے ہوں گے، یہاں پہ ایک ڈسپریشن ہوئے گی، تو پھر ہمیں بتایا جائے گا کہ جی یہ ایک کانسیپٹ ہے سینکٹیٹی آف دا کانٹریکٹ کا۔ تو اگر آپ نے ایک کانٹریکٹ جو ہے وہ سائن کیا ہے اور اگر بیسک اکنامک پیرامیٹرز بدل گئے ہیں تو پھر بھی آپ نے جو کانٹریکٹ سائن کیا ہے وہ اس کو آنر کرنا پڑے گا۔ تو یہ ایک حقیقت ہے جو کہ میرے 27 سال کا ایکسپیرینس جو ہے وہ یہ انڈیکیٹ کرتا ہے کہ بیسکلی یہ تمام چیزیں ظاہر ہے کہ چائنیز گورنمنٹ کو بھی پتہ ہے، پاکستان بری طرح سے اس معاملے میں پھنس گیا ہے، پاکستان کے اپنے اندرونی قصور بھی ہے، پاکستان کی اہلیت کا قصور بھی ہے، پاکستان نے نااہلی بھی دکھائی ہے، مگر اب صورتحال یہ ہے کہ پاکستان ایک بند گلی میں کھڑا ہے اور اس کا ادراک ہے چینی حکومت کو بھی۔ تو آپ نے ابھی جیسے ابتدا میں آپ نے فرمایا تھا کہ وہاں اس بات کی مکمل آگاہی ہے اور امکان یہ ہے انشاءاللہ کہ اس حوالے سے چینی حکومت کا جو رد عمل آئے گا وہ پازیٹیو ہوگا، مثبت ہوگا۔ لیکن بہرحال اس سے پہلے بھی جب آپ سے بات ہوئی ہے تو ہمیشہ چینی حکومت کا یہ آپ نے جو عکاسی کی ہے یہ کہا کہ ان کو پریشانی یہ ہے کہ آپ آگے چل کے کیا دوبارہ ان غلطیوں کو یا ان نااہلیوں کو یا اس قسم کی بے وقوفیوں کو نہیں دہرائیں گے۔ اس کی گارنٹی اب بھی چینی حکومت جو ہے اس کو درکار ہوگی۔ یقیناً کوئی نہ کوئی گارنٹی تو جو ہے وہ ان کو درکار ہوگی کہ آخر کوئی نہ کوئی ری سکیجولنگ جو ہوگی اس کے اندر کوئی نئی ٹرمز اینڈ کنڈیشن بھی یقیناً سامنے آئیں گی، کچھ سیکیورٹیز جو ہیں وہ بھی رکھنی پڑیں گی، بیکاز یہ تو انٹرنیشنل ڈیلنگ ہے اور یہ ایک جو ہے وہ دو ملکوں کے مابین ایک معاملہ ہے۔ اس کے اندر جو ہے وہ دوستی اپنی جگہ پہ ہے، لیکن یہ تو ایک کاروبار ہے اور اس کاروبار کے اندر جو لوازمات ہیں وہ تو یقیناً ہمیں پورے کرنے ہوں گے۔ اب دیکھنا یہ ہے، جیسے بتایا جا رہا ہے کہ اگر ہمیں 3 سال کا ریلیف مل جائے تو اس کے بعد شاید ہم اس پوزیشن میں ہوں گے۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ کیا باقی دیگر عوامل بھی جو ہیں وہ مددگار ثابت ہوں گے اس سارے اکنامک اپ لفٹ کے پروسیس میں یا ریکوری کے پروسیس میں، جو کہ پاکستان کو اس پوزیشن میں لے کر آئیں جس میں کہ ہم بھی آئی پی پیز کے جو ری اسکیجولنگ ہوگی 3 سال کے لیے جو ریلیف یہ لینا چاہ رہے ہیں اس کے بعد اس پوزیشن میں ہوں گے، تو یہ کسی نہ کسی صورت میں جو ہے کوئی نہ کوئی گارنٹی جو ہے وہ یقیناً ان کو دینی پڑے گی۔ بڑی نوازش، بہت بہت شکریہ ڈاکٹر فضل الرحمان، ایگزیکٹو ڈائریکٹر پاکستان چائنا کونسل، ہمارے ساتھ بیجنگ سے تھے، اور جناب منصور اسد خان صاحب ہمارے ساتھ تھے، ماہر ہیں بین الاقوامی امور کے اور بین الاقوامی معاہدوں کے۔ اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا اختتام ہوتا ہے، کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ۔ کل تک کے لیے کامران خان کو اجازت، اللہ حافظ۔